जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? आज का वीडियो पाकिस्तानी डिफेंस एक्सपर्ट के बारे में है, जो कह रहा है, अगर 2024 में योगी इंडिया का प्रधानमंत्री बन गया तो मोदी उसके सामने फरिश्ता लगेगा। तो वीडियो को अंत तक देखें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद। उसमें नरेंद्र मोदी की जगह पे ये योगी अमरनाथ को लाना चाहते हैं। योगी एक ब्लड हाउंड है, एक खून आशाम दरिंदा है। आपने मोदी को देखा जिसको बुचर ऑफ गुजरात कहते हैं, और योगी उससे 1000 गुना ज्यादा दहशतगर्द है। और बराह रास्त इसराइली इंटेलिजेंस ऑफ मोसाद, इसराइलिक सर्विसेज मोदी के योगी के साथ मिलकर मुसलमानों को उसी अंदाज से कत्लेआम और तबाही और ख़त्म करने, और आपने देखा कि घर गिराने वाला जो इसराइली स्टाइल है वो अब योगी कर रहा है। इसके महाराष्ट्र के उत्तर प्रदेश के अंदर ये जहां जहां जरा सा मुसलमान पत्थर मारते हैं जाके बुलडोजर से घर गिरा देते हैं उसका। ये इसराइली टैक्टिक्स हैं और इसराइली एडवाइजर्स ऑन ग्राउंड मौजूद हैं इनके पास, कश्मीर में भी और खास तौर पे जहां पे बीजेपी की हुकूमतें। एक बहुत मैसिव लेवल के ऊपर मुसलमानों के जेनोसाइड के साथ पाकिस्तान पर हमले के लिए ये बॉर्डर पर डिप्लॉय हो चुके हैं। इनके फॉरवर्ड बेसिस पे एम्युनिशन डंपिंग हो चुकी है, ट्रुप्स मौजूद हैं इनकी लद्दाख में। ये कि चाइना का बहाना कर रहे हैं, लेकिन सारी इनकी माउंटेन डिविजन्स जो ऑफेंसिव ऑपरेशन और एयरबॉर्न ऑपरेशंस के लिए वहां बैठी हुई हैं, वो सब स्कर्दू और गिलगित बल्तिस्तान के लिए। जाहिर है कोई भी नहीं मान सकता ये कि इंडिया ने वहां जो ऑफेंसिव कोर्स रखी हुई हैं, जो ऑफेंसिव माउंटेन डिवीजन रखे हुए हैं, जो पैरा ब्रिगेड रखे हुए हैं, क्या वो चाइना के खिलाफ है? वहां चाइना का तो कोई शहर ही नहीं है, वहां पे तो कोई चाइना का कोई, सिर्फ वहां पे आर्मी है उनकी और डेजर्ट एंड माउंटेन्स है। जो इलाके कैप्चर करने वाले हैं वो तो पाकिस्तान में, वो तो गिलगित बल्तिस्तान है, स्कर्दू है, शारा रेशम है। और जिस तरह ये खुलकर बात कर रहे हैं, जो इनकी मिलिट्री प्रिपरेशंस हैं, जो साइन बता रहे हैं, तमाम इस आसार आपको ये बता रहे हैं कि अब किसी भी लम्हे, इट कैन बी टुमारो, इट कैन बी नेक्स्ट वीक, इट कैन बी नेक्स्ट मंथ, इट कैन बी आफ्टर मॉनसून, इट कैन बी इन विंटर्स। यानी जब कौमों की इस किस्म की मिलिट्री प्रिपरेशंस की बात होती है तो हफ्ते काउंट नहीं करते। आप ये एग्जैक्ट प्रेडिक्शन नहीं दे सकते कि अगले हफ्ते होगा या 15 दिन बाद होगा, 1 महीने बाद होगा। जंगी तैयारियों में वक्त लगता है। इंडिया ने जब मशरकी पाकिस्तान पर हमला किया था तो मार्च से इन्होंने जंगी तैयारियां शुरू की थी और नवंबर में जाके वो तैयार हुए थे। और नवंबर में उन्होंने चारों तरफ से, लिटरली 3 तरफ जमीन थी, 1 तरफ समुद्र था, चारों तरफ से उन्होंने मशरकी पाकिस्तान पर हमला किया था। तो दे टुक 10 months एट दैट टाइम। उस वक्त ऑलरेडी पूरी पॉपुलेशन आर्मी के खिलाफ हो चुकी थी या खौफजदा थी। जो पाकिस्तान से प्यार भी करते थे वो खौफजदा थे क्योंकि मुक्तिबानी मारती थी। 30-35 हज़ार की पाकिस्तानी फौज नरगे में आई हुई, घेरे में। इंडियंस ने तसल्ली से टाइम लिया और फिर बॉर्डर्स ब्रीच किए। अब 2.5 साल हो गए तकरीबन जब से कश्मीर इन्होंने एनेक्स किया, बालाकोट के वाक़े के बाद से। बालाकोट पहले, फिर कश्मीर, उसके बाद से इनकी जो जंगी तैयारियां, जिसमें इन्होंने राफेल भी लिए हैं, S-400 भी लिए हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर से लेके द अमाउंट ऑफ इक्विपमेंट, जो ड्रोन, जो इन्होंने लॉटरिंग एमुनेशन, जो सैटेलाइट्स इन्होंने एक्टिवेट किए हैं, जो इसराइल के साथ कोऑर्डिनेशन की है, जो अमेरिका के साथ की है इन्होंने, जो ये नेटो और ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया के साथ कर रहे हैं, इस वक्त हाईएस्ट लेवल के ऊपर इंटेलिजेंस एपरेटस इन सारे मुल्कों का, ये जो क्वाड में चले गए हैं, ये 4 मुल्कों का जो एशिया पैसिफिक अलायंस इन्होंने बनाया, एशियन नेटो जिसे कहते हैं ये, तो वो सारे रिसोर्सेज उन वेस्टर्न पावर्स के अब इंडिया के डिस्पोजल पे हैं। सो दे आर कॉन्फिडेंट नाउ। तो अब होगा क्या? तो सिनारियो जो बिल्ड हो रहा है कि एक तरफ ये बीजेपी अपनी हुकूमतें बनाती चली जाएगी इंडिया के अंदर, उसको बनाने के लिए इनको वहां इमरजेंसीज डिक्लेयर करनी है, उसके लिए क्राइसिस खड़ा करना है। जो एक क्राइसिस खड़ा हो गया, ये टेलर मास्टर जो कत्ल हुआ है, ये मामला अब दबेगा नहीं। इसको बुनियाद बनाकर ये पूरे हिंदुस्तान में मदारिस पर हमले करेंगे, तलबा को इंटेरोगेट करेंगे, मदरसों के अंदर इस्लामी निसाब खत्म करेंगे, फिर मुसलमानों को प्रोवोक करेंगे, झड़पें होंगी, उसमें इनको मारा जाएगा। एक जानिब अग्निवीर भर्ती करना शुरू कर देंगे आर्मी में कि 6-6 महीने की ट्रेनिंग के बाद इनको वापस आप या आर्मी में रखें या उनको वापस भेज दें। सो वी आर हेडिंग इनटू द परफेक्ट स्टॉर्म एज दे सेड। किसी भी लम्हे इंडियंस बॉर्डर ब्रीच करेंगे पाकिस्तान में दाखिल होने के लिए, और ये आगाज होगा गजवा हिंद का। और इसीलिए हम ये सेशन आज कर रहे हैं कि फर्स्ट 2 hours ऑफ गजवा हिंद, ये पूरा बैकग्राउंड हमने आपको दे दिया है। इस वक्त एज वी स्पीक इंडियन डिप्लॉयमेंट तैयार है, उनके फाइटर एयरक्राफ्ट फॉरवर्ड बेसिस के ऊपर है, उनकी तमाम माउंटेन डिविजन्स अपनी जगह प्लेस हो चुकी हैं। दे आर ओनली वेटिंग फॉर अ सिग्नल टू मूव इन। उसके लिए उनको कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन चाहिए, या उनको इसराइल अमेरिका से कोई सिग्नल चाहिए,
یا پاکستان کے اندر انف انارکی چاہیے، ان کو پولیٹیکل فساد اتنا ہو جائے کہ پاکستان ہیڈ لیس ہو، حکومت ہی نہ ہو. دے نیڈ این ایکسکیوز ناؤ اونلی. تو اس سناریو، اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ اب ہم آپ کو لے کے چلیں گے واٹ نیکسٹ، اب ہم کیا کریں. کیونکہ گورنمنٹ اس وقت کچھ کرنا نہیں چاہتی پاکستان میں. آرمی از آلریڈی اتنی بدنام کی جا چکی ہے اپنی حرکتوں کی وجہ سے، کچھ غلطیوں کوتاہیوں کی وجہ سے، اور اس کی توجہ اتنی ہے اس وقت انٹرنل ایشوز کے اوپر، انٹرنل سیکیورٹی پہ، انٹرنل پالیٹکس پہ، کہ یہ جو ایکسٹرنل تھریٹ ہمارے پاس خاص طور پر ہمارے ایسٹرن ونگ سے آ رہا ہے، خاص طور پہ مشرق کی جانب سے جو تھریٹ آ رہا ہے، اس وقت اس کی جانب پاکستان کی ریاست کی توجہ نہیں ہے. لہٰذا یہ ذمہ داری پھر پاکستانی قوم کی بنتی ہے، کیونکہ پہلا برنٹ انہی کو فیس کرنا پڑے گا، پہلا تھریٹ انہی پر آئے گا، پہلے اٹیک انہی پر آئیں گے. اور انڈیا اس وقت بہت غور سے یوکرین کی جنگ کو اسٹڈی کر، ایک ایک اسٹریٹجی جو رشیا نے یوکرین کے خلاف استعمال کی ہے. کیونکہ ایک طرف یہ کہ جو سارا رشین اکوپمنٹ ہے جو رشین استعمال کر رہا ہے، جو پرفارمنس ہے، جو فائٹر ایئر کرافٹس ہیں، جو ٹینکس ہیں، انڈین آرمی کا 80% اکوپمنٹ بھی رشین ہے. تو وہ آبزرو کر رہے ہیں کہ رشین اکوپمنٹ بیٹل میں کیسا پرفارم کرتا ہے. دوسرا، وہ جنگ اربن وارفیئر، شہروں میں لڑی جا رہی ہے. وہاں بڑے بڑے یوکرینین شہر کھنڈر بن گئے اور گلی گلی لڑائی ہو رہی ہے. انڈینز کو بھی معلوم ہے، ان کی اسٹریٹجی بھی یہی ہے کہ ہم نے پاکستان کے اندر داخل ہو کر پاکستان کے شہروں میں داخل ہو جانا ہے، تاکہ پاکستان اپنے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز استعمال نہ کر سکے. ظاہر ہے اپنے شہروں پہ تو ہم نہیں کریں گے. ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز کا کانسیپٹ یہ تھا کہ جب انڈینز کے انڈیپینڈنٹ بیٹل گروپ فارمیشنز بنا چکے ہوں، جب وہ سرحد کے پار وہ جمع ہوں پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے، تو پاکستان ایک پریمپٹیو سٹرائک کر کے ان کو وہیں ڈسٹروائے کر دے. اسی لیے انڈینز نے کولڈ سٹارٹ کی ڈاکٹرن نکالی تھی. مقصد تھا کہ بغیر وارننگ کے پاکستان پر چڑھ دوڑیں. اور اب انہوں نے انڈیپینڈنٹ بیٹل گروپ سے بڑھ کر بھی پوری انڈیپینڈنٹ تھیٹر کمانڈز بنا دی ہیں، جس کے اندر آرمی، نیوی، ایئر فورس، ساری فورسز اکٹھی ہوں گی ایک کامن سنرجی کے ساتھ. یہ ایک پوری تھیٹر وارز کریں گے یہ، اور ایک نہیں کریں گے. اگین یوکرین کی طرح آپ نے دیکھا کہ ساؤتھ میں ڈونباس سے لے کے، ساؤتھ میں کرائمیا سے لے کے کیف تک تقریباً 14، 15، 16، 1800 کلومیٹر، 2000 کلومیٹر کا فرنٹ بنا ہے وہاں پہ. پاکستان اور انڈیا کے درمیان بھی ان کی اسٹریٹجی یہی ہے کہ ساؤتھ میں راجستھان سے لے کر، ساؤتھ میں تھر اور سندھ سے لے کر یہ سیاچن تک پریکٹیکلی یہ 1400-1500 کلومیٹر کا یہ فرنٹ کھولیں گے پاکستان کے خلاف، تاکہ پاکستانی فورسز تھن آؤٹ ہو جائے، ایک جگہ پہ کنسنٹریٹڈ ڈیفنس نہ کر سکیں. سو دس از دیئر اسٹریٹجی، دس از ہاؤ دے آر گوئنگ ٹو ڈو اٹ، دس از. اور دوسری جانب یوکرین، جو پاکستان اور انڈیا کا جو تناسب ہے سائز کا، یعنی اور جو ان کی آرمیز کا، وہ تقریباً یوکرین اور رشیا کے جیسے ہی ہے. یوکرینین آرم فورسز، یوکرین کی حکومت، ان کی سیاست، حالانکہ ڈپلوائے کر رہا تھا رشیا نے بھی سالت اپنی فورسز کو ڈپلوائے کیا ہے وہاں پر، اکوپمنٹ جمع کیا ہے، فورسز کو لے کر آیا، تھریٹ کیا. یوکرینینز پارٹی کرتے رہے. وہاں پہ یہی مائنڈ سیٹ تھا کہ جی رشیا حملہ کر ہی نہیں سکتا، نیٹو بچا لے گا، یہ سب بلف ہے، سیبر ریٹلنگ ہو رہی ہے، جرت ہی نہیں کرے گا پوٹن اتنے بڑے یورپین ملک پہ حملہ کرنے کی، کیسے ہو سکتا ہے. ایگزیکٹلی وہی الفاظ جو آج آپ کو پاکستان میں سننے کو ملتے ہیں. جس سے بات کرو ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کہ جی، یعنی یہاں تک میں نے سنا بعض لوگوں کو جو کہ سپوز ٹو بی ڈیفنس اینالسٹ ہیں یا تھنک ٹینکس میں ہیں، کہ ٹھیک ہے انڈیا بڑی جنگی تیاریاں کر رہا ہے، لیکن وہ چائنا کے خلاف ہے، ہمارے خلاف نہیں. کس قسم کا الو کا پٹھا یہ بات کرے گا؟ کس قسم کا انسین مائنڈ سیٹ ہے یہ؟ چائنا کے خلاف تو انہوں نے صرف ایک جنگ لڑی ہے 62 میں، وہ بھی مار کھائی ہے صرف اپنی زمین پہ. چائنا میں تو وہ گئے ہی نہیں کبھی. اوفینسو آپریشن تو انہوں نے کبھی چائنا کے خلاف کیا ہی نہیں. اوفینسو آپریشن انہوں نے ہمیشہ ہمارے خلاف کیے ہیں. چائنا کے ساتھ وہ شدید خوفزدہ اور ڈسپیرٹی اور ان کو ایک کمپلیکس ہے. پاکستان کے معاملے میں تھوڑا وہ کانفیڈنٹ فیل کرتے ہیں ایروگنس کی وجہ سے کہ جی پاکستان کو ہم نے توڑا ہے 71 میں، لہٰذا اب ہم دوبارہ اس کو اسی طرح نقصان پہنچا سکتے ہیں. اینڈ دیئر اسٹریٹجی از کہ ہم 40-50 کلومیٹر پاکستان میں داخل ہو جائیں، جس طریقے سے رشین آرمی یوکرین میں داخل ہوئی. ہم ایک پورا انکلیو کاٹ کے الگ کر لیں، جیسے یوکرین میں کیا ہے رشین آرمی نے، اور اس کے بعد پاکستان کو آپ گھٹنوں پر لے آئیں. پھر آپ پاکستان کو مجبور کریں سرنڈر پہ اور نیگوسیشنز پہ کہ پاکستان اپنی ٹیریٹری کنسیڈ کرے، اپنے علاقے ان کے حوالے کر دے، اپنے ایٹمی ہتھیار سرنڈر کر دے، وغیرہ وغیرہ. یعنی دین the negotiations will begin. تو فرسٹ فیز ان کے ذہن میں یہی ہے کہ ہم پاکستانی ڈیفنسز کو بریچ کرتے ہوئے 40-50 کلومیٹر، ظاہر ہے ہمارا پورا ایسٹرن پنجاب، یعنی پورا ہمارا جو مشرقی پنجاب ہے، وہ لاہور ہو، سیالکوٹ ہو، جتنے بڑے بڑے شہر ہمارے، جی ٹی روڈ ہماری ساری، درجنوں مقامات ایسے ہیں
हेविली पॉपुलेटेड एरियाज हैं, अर्बन सेंटर्स हैं, मेगा मेट्रोपोलिस है, शहर है। लाहौर तो बिल्कुल बॉर्डर पे बैठा हुआ है, 2-2 करोड़ की आबादी के शहर हैं ये। यहाँ पर अगर इंडियन आर्मी पेनिट्रेट करके दाखिल हो जाती है, फिर हमारे लिए बड़ा सीरियस क्राइसिस खड़ा हो जाएगा। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको आज का वीडियो? हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए प्लीज़ घंटी का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।